बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इंटरनेशनल प्राइम टाइम में बात करने जा रहा हूं आपसे। तारीख है 27 मार्च 2023 और सबसे पहले जो खबर दे रहा हूं वो ये कि इसराइल में चल क्या रहा है। इसराइल में एक इंसान जो है वो अपने आप को खुदा मनवाने के पादाश में है और उसके बाद जो सूरत हाल उसकी सड़कों पे है, जो सूरत हाल उसकी हुकूमत के हलकों में है, जो सूरत हाल अपोजिशन के अंदर है, जो सूरत हाल दुनिया भर के साथ उसकी बन गई है, अमेरिका भी साथ नहीं खड़ा क्योंकि एक शख्स ने ऐलान किया है कि उसको खुदा मान लिया जाए। एक ऐसा खुदा जिसके ऊपर कानून कोई अमल नहीं करेगा, कानून उसके लिए अबव द लॉ हो जाएगा, वो यानी कि वो इंसानों की कैटेगरी से निकल जाएगा, एक अलग चीज़ बन जाएगा। उसके अंदर जो वाक़यात हुए हैं पहले आपको मैं वो इन्फॉर्म कर दूं। यहाँ पर अल जज़ीरा कह रहा है कि इसराइल इन टर्मोइल, ठीक है, ओवर नेतन्याहू, जो जुडिशल जो प्लान है उसका, वो उसके अंदर उसने कहा कि जी मेरे पे कानून ना लगाए ना, आप ख़त्म करें इसको मसले को। और वहाँ पर जब ये चीज़ बढ़ती है तो मैं आपको थोड़े से वायलेंस दिखा देता हूँ, उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि क्या क्या हुआ है। ये आप देख रहे हैं सड़कों पर इस टाइम अगर कुछ है, ये आप देख रहे हैं सड़कों के ऊपर आग है और एक मारपीट है और पुलिस, फौज और अवाम आमने सामने है। ये आप सड़कों पर देख रहे हैं क्या हो रहा है। हर तरफ आग लगी हुई है, कोई इनको मार नहीं रहा, आपस में लगे हुए हैं, ये आपस में सब। ये तमाम चीज़ें आपके सामने स्क्रीन पे चल रही हैं, आप इसको गौर से देखिएगा। हर तरफ अफरा तफरी, हर तरफ अनारकी और हर तरफ लड़ाई का दौरा है एक इंसान की वजह से जिसका नाम है नेतन्याहू, जिसने कहा कि आज से मुझे, आप ये देख रहे हैं आप सूरत हाल स्क्रीन के ऊपर, मुझे खुदा मान लें। तो क्या इसका अंजाम होगा, इस अंजाम के ऊपर चलते हैं, बात करते हैं। और सूरत हाल क्या है ये आपको बता दूं कि जब इन्होंने अनाउंस किया, कोई दुनिया में आदमी ऐसा नहीं होता कि वो कहता कि मुझे पसंद नहीं है मेरी पोस्ट, लेकिन यहाँ पे सूरत हाल ये है कि इसराइली वज़ीर दिफा जो नीचे आता है वज़ीर आज़म के, इसराइली वज़ीर दिफा ने कहा कि आप ये काम मत करें, रुक जाएं यहाँ पर। तो जब उन्होंने कहा कि आप रुक जाएं यहाँ पर, वज़ीर दिफा ने कहा वज़ीर आज़म को, तो इसराइली वज़ीर आज़म ने वज़ीर दिफा को भी बरतरफ कर दिया। ये अंजाम भी हो गया उसका। और उसके बाद जब आप ये देखते हैं तो आपको डरना चाहिए ना, उसूलन तो आपको डरना चाहिए कि भाई ये क्या चीज़ हो रही है मेरे साथ। जब ये चीज़ हो गई तो उसके बाद सूरत हाल क्या पैदा होती है, सूरत हाल पैदा होती है कि बाकी लोगों को डर ही लगता, बल्कि अल अरबिया खबर दे रहा है कि आई रिज़ाइन, ठीक है, ये देख रहे हैं खबर आप, आई रिज़ाइन कहाँ से, ये है काउंसिल जर्नल, इसराइली काउंसिल जर्नल है, इस समय न्यूयॉर्क में है, पोस्ट एंजॉय कर रहे हैं, मरात एंजॉय कर रहे हैं, न्यूयॉर्क में है, प्रेजेंट कर रहे हैं। इन्हें क्या तकलीफ है इसराइल में कोई खुदा बने या जो बने, लेकिन इन्होंने कहा कि आई कैन नॉट सर्व नेतन्याहू, मैं इस शख्स को तो अब नहीं कर सकता, सर्व नहीं कर सकता, लिहाजा मैं इससे रिजाइन देता हूं। बहुत बुरी हालत अमेरिका की अगर मैं बात करूं इसके अंदर, तो अमेरिका ने कहा कि हम आपको रिसीव नहीं करेंगे, और हर तरीके से जो भी आप इसमें ये पॉइंट डालेंगे तो ये तमाम सूरत हाल जो है आपके सामने बनती भी आएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली सूरत हाल बात कर लेते हैं, और वो ये है कि चीन में और अमेरिका में क्या चीज़ हो सकती है। एक बहुत ही भयानक पेशेंगोई जो है कैसेंजर करते हैं, उन्होंने ख़बरदार किया, उन्होंने हवाला दिया सन 1940 से सन 1990 का, लगभग एक अच्छा खासा टाइम। उन्होंने कहा कि जो कुछ आपने देखा और सुना उसके अंदर जो कुछ हुआ वो बहुत कम था। यानी कि उन्होंने कहा कि जो इसराइल जो अमेरिका और रूस में हुआ वो बहुत कम था। उन्होंने कहा कि इससे कई ज़्यादा सूरत हाल ख़राब होगी और एक कोल्ड वॉर शुरू होने वाली है बिटवीन चीन एंड अमेरिका। और अब की बार इनके पास जो वसाइल हैं, जो असलहा है, जो मामलात हैं, वो कई ज़्यादा गुना ख़तरनाक और ज़्यादा हैं एज़ कम्पेयर टू रशिया एंड अमेरिका जब सन 1940 की बात हो रही थी। कहते हैं अब ये अगर होगी तो ये बहुत भयानक होगी और नई सर्द जंग का आगाज़ पूरी दुनिया के लिए तबाही का पेश खेमा होगा। कैसेंजर ने कहा कि चीन अमरीकी तनाज़ा की संगीनी के मुतालिक मुंतबा करते हुए कहा कि यह तनाज़ा इंसानियत को दरपेश सबसे बड़े चैलेंज में तब्दील हो सकता है, और ताइवान के जजीरा का मामला हो, गुब्बारे या टिकटॉक के जरिए जासूसी का मामला हो, चीन और रूस के दरमियान माबैन बढ़ते हुए ताल्लुकात पर अमरीकी बेचैनी हो, ये तमाम हालात चीन और अमरीका के दरमियान कशीदगी बढ़ा रहे हैं। सूरत हाल जो है वो कहते हैं कि ये सर्द जंग जो है ये एक क़यामत ढा देगी। रूस में क्या हो रहा है? रूस में हो ये रहा है कि यूक्रेन के ऊपर मिसाइल और ड्रोन के अटैक्स तो आप सुनते रहते हैं, लेकिन अब
روس کے اندر یہ آپ جو اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں یہ تصویر، یہ حملہ ہوا ہے روس کے اوپر، اور یہ یوکرین کی سرحد سے داخل ہوتا ہے، اور یہ داخل ہو کر اب یہ کس کا ڈرون ہے، کس کا بنایا ہوا ہے، وہ تو اب بات کی بات ہے، لیکن یہ داخل ہو کر روس کے اندر حملہ کرتا ہے، جس سے 3 افراد زخمی ہوئے اور 3 رہائشی عمارتوں کو بھی نقصان پہنچا۔ اب حقیقت واضح نہیں ہو سکی کہ اس سے قبل روسی حکام نے کہا کہ یوکرین کے اڑتے ہوئے ڈرون کی ان شہری علاقوں میں انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچا ہے، تو گزارش یہ ہے کہ روس پر یوکرین حملہ کرے یا یوکرین روس پر حملہ کرے، وہ ایک الگ معاملہ ہوتا ہے، لیکن اس کے درمیان عوام جو ہے کہا جاتا ہے کہ آپ دور رہیں، ذرا سا اس سے دور رہیں، یہ رہائشی علاقوں سے دور رہیں۔ ایک بہت بڑا خلاصہ کیا ہے ٹرمپ نے، اور وہ جو حالات کھینچ رہے ہیں کہیں نہ کہیں وہ سمجھ میں آتے تو ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ یو ایس جو ہے وہ بنانا ریپبلک بنتے جا رہا ہے، یہ بات وہ کر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے اس بات کا اظہار کیا کہ میں یوکرین کی اور رشیا کی جنگ ختم کروا دوں گا، تو مجھ پر قیامت توڑ دی گئی۔ مجھ پر کون ٹوٹا؟ ڈیپ اسٹیٹ، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ ہماری ڈیپ اسٹیٹ، ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے اور ہماری جو ڈیپ اسٹیٹ ہے وہ چاہتی ہی نہیں ہے کہ میں کوئی کردار ادا کر سکوں فیوچر کے اندر امن کا، یوکرین اور رشیا کے امن کا۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کو ٹھکانہ لگاؤ نا، اس کو تو جیل میں ڈالو۔ تو لہٰذا اب تیاری یہ ہو رہی ہے، بجائے کہ اس کی بات سن لی جاتی، امن کی بات سن لی جاتی، انہوں نے کہا کہ ٹھکانے لگانے کے لیے مجھے جیل میں ڈال دیں گے یہ لوگ، میں جیل میں چلا جاؤں گا۔ اسی لیے انہوں نے کہا کہ یو ایس بیکمنگ اے بنانا ریپبلک، یہ بہت ڈینجرس ہے اور یو ایس کے لیے کسی طور بھی ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ اس نے ایک بات تو راز کھول دیا ہے کہ رشیا اور یوکرین کے اندر اگر جنگ چل رہی ہے اور امن نہ ہونے کا جو سب سے بڑا کردار ہے ٹرمپ کے مطابق وہ امریکہ خود ہے، اور ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر کوئی اس میں کردار ادا کرنے کی بات کرے گا تو وہ جیل کی ہوا ہی کھائے گا۔ آخری میں گڈ نیوز دے دیتا ہوں جس کے ساتھ ہم اس کو پھر اینڈ بھی کر سکتے ہیں، وہ یہ ہے کہ سعودی عربیہ اور ایران کے حوالے سے آپ کو میں نے خبر دی تھی، آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب اور ایران میں ایک معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور اس کی سیریسنس جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور آپ اگر مجھ سے پوچھیں گے سیریس کیوں ہیں، تو ان دونوں کا مستقبل جو ہے وہ چین سے جڑا ہوا ہے، اور چین نے کہا ہے کہ خبردار، جو لکھ رہے ہو کاغذ کے اوپر اس پر عمل کرنا پڑے گا، منوان عمل کرنا پڑے گا، نہ اس بات سے کبھی ایران ہٹے گا، نہ ہی اس بات سے کبھی سعودی عرب ہٹے گا، تو میں اس ملک کے ساتھ چلوں گا۔ جس نے گڑبڑ کی وہ گڑبڑ اس کے ساتھ نہیں ہوگی، وہ گڑبڑ میرے ساتھ کاؤنٹ ہوگی۔ تو اب اس کے اندر جو پیش رفت ہے وہ یہ ہے کہ سعودی عربیہ، ایران's فارن منسٹرز ایگری ٹو میٹ فار ٹاکنگ ڈیورنگ رمضان، ٹھیک ہے نا؟ انہوں نے کہا کہ جی دیر نہیں کر رہے، ہم بھی سیریس ہیں، ٹھیک ہے نا؟ انویسٹمنٹ ہوگی، آپس میں دوستی ہوگی، امن کے معاہدے ہوں گے، یمن کے معاملے ہوں گے، شام کے معاملے ہوں گے، یہ تمام معاملے ہوں گے، اور بہت کچھ ہوگا، اور کہتے ہیں اس میں ہم دیر نہیں کریں گے کہ ہم رمضان کے بعد ملیں گے تمام چیزیں۔ یہ دونوں جو ہے ایگری کر گئے فارن منسٹرز کہ وی آر گوئنگ ٹو میٹ ان دا ہولی منتھ آف رمضان۔ اللہ کرے کہ رمضان کی برکتوں سے یہ جو معاملات امن کی طرف جا رہے ہیں، جس طرف بھی جا رہے ہیں، یعنی کہ امن کی طرف جو دنیا بھی جا رہی ہے وہ ہو جائے۔ لیکن یہی جو عرب ریاستیں ہیں انہوں نے کمپلین لانچ کی ہے کہ اسرائیل کو لگام دی جائے، یہ بھی ایک اسٹیٹمنٹ ہے جو یو این کی طرف جا رہی ہے۔ میں آپ کو ایک بہت بڑی ویڈیو جو ہے اس کے بعد دینے جا رہا ہوں، وہ بھی دیکھ لیجیے گا، میرے ساتھ رہیے گا، چینل کو سبسکرائب کر کے دیکھا کریں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا، کوئی فرق نہیں پڑتا اگر سبسکرائب کر لیا جائے چینل کو بھی۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ۔